अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 12 मार्च 2025 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 11 रमज़ानुल मुबारक 1446 हिजरी है। नाज़रीन, इस ख़बरनामे को आप लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेश है आज की कुछ अहम ख़बरें। मरकज़ी हुकूमत ने जम्मू कश्मीर की दो तंजीमों जम्मू कश्मीर इत्तेहादुल मुस्लिमीन और अवामी एक्शन कमेटी को गैर क़ानूनी तंजीम करार दिया है। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने यह मालूमात सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर की। उन्होंने कहा कि ये तंजीमें लोगों को उकसाने और अमन व अमान को ख़राब करने की जिम्मेदार पाई गई है, जिससे मुल्क की यकजहती और सालिमियत खतरे में पड़ सकती है। वज़ारत दाखिला के मुताबिक इन तंजीमों की सरगर्मियों से वाज़ेह हो गया है कि वो जम्मू कश्मीर में बदआमनी फैलाने की साजिश कर रहे हैं। इनके बयानात और इक़दामात लोगों को तशद्दुद पर उकसा रहे थे, जिससे अमन व अमान को ख़तरा लाहक था। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। MS Education Academy believes that education is the best gift from parents to their children. That's why we offer a modern, tarbiyat-based education that nurtures both academic excellence and strong moral values. MS Education Academy, preparing world-worthy individuals. रियासत उत्तर प्रदेश के संबल वाक़े शाही जामा मस्जिद का मामला सुर्खियों में छाया हुआ है। हिंदू फरीक वहां नमाज पर पाबंदी और पूजा की इजाज़त चाहते हैं। इस मस्जिद का जब सर्वे किया गया था तो वहां तशद्दुद भी पैदा हुआ था और फिर ऐसा हंगामा शुरू हुआ जिसने इलाके के लोगों को दहशत में डाल दिया। कई दिनों तक इंटरनेट मुअत्तल रहा और शहर में कर्फ्यू भी नाफिज करना पड़ा। बाद में हालात मामूल पर आए और फिर सर्वे के साथ साथ खुदाई का सिलसिला भी शुरू हो गया। गुजरते दिन के साथ कई मंदिरों के बारे में बातें सामने आई है और फिर महीनों तक संबल में जगह जगह खुदाई चलती रही। अब इस तरह की खुदाई से मुतालिक ASI यानी आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साबिक डायरेक्टर KK मोहम्मद का तल्ख तबसरा सामने आया है। उन्होंने कहा कि अगर हम हर मस्जिद में मंदिर तलाश करेंगे तो खाना जंगी शुरू हो सकती है। KK मोहम्मद का कहना है कि हर मस्जिद के अंदर मंदिर की तलाश मुनासिब नहीं, क्योंकि ऐसा करने से हिंदुस्तान की हालत अफगानिस्तान, शाम और इजराइल जैसी हो सकती है। जाहिर है खाना जंगी वाली हालत किसी भी मुल्क के लिए मुनासिब नहीं। ये बयान साबिक ASI डायरेक्टर ने उज्जैन में दिया, जहां विक्रम उत्सव में शरीक होने पहुंचे थे। मुल्क में होली और नमाज जुम्मा एक साथ आने के बाद मुख्तलिफ शहरों में इंतजामिया और मजहबी रहनुमाओं की जानिब से एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जा रही है। ख़ास तौर पर उत्तर प्रदेश के संबल, मुरादाबाद, बरेली, लखनऊ और दीगर शहरों में नमाज के औकात में तब्दीली की गई है ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके और अमन व अमान बरकरार रखा जा सके। संबल में इंतजामिया और अमन कमेटी के दरमियान हुई मीटिंग में फैसला किया गया कि होली और नमाज जुम्मा के वक्त में हम आहंगी पैदा करने के लिए इक़दाम किए गए हैं। इंतजामिया के मुताबिक हिंदू बरादरी 2:30 तक होली का जश्न मनाएगी, जबकि मुसलमान 2:30 के बाद नमाज जुम्मा अदा करेंगे। संबल के DM और SSP ने कहा कि शहर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जा रहे हैं। शहर को 6 जोन्स और 32 सेक्टर्स में तकसीम किया गया है, जहां PSC यानी पुलिस आर्म्ड फोर्स की 7 कंपनियां तैनात की जा रही है। पुलिस हुकाम ने अवाम से अपील की है कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें और अमन व अमान कायम रखने में इंतजामिया का साथ दें। मुरादाबाद में भी नमाज जुम्मा के औकात में तब्दीली का ऐलान किया गया है। मुरादाबाद की जामा मस्जिद के शहर इमाम सैयद मासूम अली आज़ाद ने कहा कि 14 मार्च यानी जुम्मे को नमाज जुम्मा आम वक्त यानी 1 बजे के बजाय 2:30 पर अदा की जाएगी। उन्होंने मुसलमानों से अपील की कि वो अपनी करीबी मसाजिद में नमाज जुम्मा अदा करें ताकि रास्ते में किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। होली के दौरान अमन की बरकरारी और मजहबी मुकामात के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिश में उत्तर प्रदेश के ज़िला शाहजहाँपुर की इंतजामिया ने एहतियाती इक़दाम के तौर पर इलाके की 60 मसाजिद को तारपुलिन से ढक दिया है। यहाँ की जूता मार होली मशहूर है। मजहबी रहनुमाओं और मुकामी हुकाम से तफसीली बातचीत के बाद यह फैसला किया गया कि मसाजिद पर कोई रंग ना फेंके। जूता मार होली के दौरान जूते तक फेंके जाते हैं। 10 किलोमीटर तवील जुलूस निकाला जाता है, जिसमें हज़ारों लोग हिस्सा लेते हैं। अक्सर भीड़ बेकाबू हो जाती है। मसाजिद को कोई नुकसान ना पहुंचे, इसीलिए ज़िला इंतजामिया ने मुकामी मजहबी रहनुमाओं की मदद से फैसला किया कि मसाजिद को तारपुलिन से ढांक दिया जाए। हुकाम ने मज़ीद सिक्योरिटी इक़दाम का भी मनसूबा बनाया। ड्रोन कैमरों से भी नज़र रखी जाएगी। सुपरिटेंडेंट पुलिस S राजेश ने कहा है कि हमने मसाजिद को ढक दिया है और तमाम मजहबी मुकामात के अतराफ खुसूसी सिक्योरिटी इंतजाम किए जा रहे हैं। अलीगढ़ के मुफ्ती आजम खालिद हमीद ने मुसलमानों से कहा है कि वो तमाम एहतियाती इक़दाम करें ताकि रमज़ान के दूसरा जुम्मा यानी 14 मार्च को होली त्यौहार खुशगवार माहौल में पुरअमन गुजर जाए। मीडिया से बात करते हुए मुफ्ती हमीद ने कहा कि मुसलमानों का रवैया लचकदार होना चाहिए। नमाज जुम्मा की अदायगी के लिए जाते हुए इन्हें इन इलाकों से नहीं गुजरना चाहिए जहां रंग फेंके जा रहे हों। उन्होंने मिली जुली आबादियों की मसाजिद के इमामों से कहा है कि वो नमाज जुम्मा का वक्त 1 घंटा आगे बढ़ा दें ताकि कोई इम्कानी झड़प पेश ना आए।
महाराष्ट्र के वजीर नीतीश राणे ने मल्हार सर्टिफिकेशन शुरू करने का ऐलान किया। इस प्लेटफॉर्म का मकसद झटका मटन शॉप्स को सर्टिफाई करना है, जिन्हें खास तौर पर हिंदू लोग चलाएंगे। वजीर ने कहा कि ये दुकानें 100% हिंदू चलाएंगे। उन्होंने लोगों से अपील की कि वो ऐसी सर्टिफाइड दुकानों से ही गोश्त खरीदें। नीतीश राणे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट में कहा कि आज हमने महाराष्ट्र की हिंदू कम्युनिटी के लिए एक निहायत अहम कदम उठाया है। हलाल सर्टिफिकेट के जवाब में मल्हार सर्टिफिकेशन.com की शुरुआत की गई। मल्हार सर्टिफिकेशन के जरिए हिंदू फिरके की रसाई मटन की सही दुकानों तक होगी, जिन्हें 100% हिंदू लोग ही चलाएंगे। मटन में कहीं भी कोई मिलावट नहीं होगी। नाज़रीन, नीतीश राणे के इस इक़दाम से मुसलमानों को भी काफ़ी फ़ायदा होगा। मुसलमान बखूबी जान सकेंगे कि हलाल गोश्त कहाँ पर मिलता है। इन सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जल्द ही महात्मा गांधी नई सीरीज में 100 और 200 रुपए के नए बैंक नोट जारी करेगा। आरबीआई के चीफ जनरल मैनेजर पुनीत पिंचोली ने कहा है कि इन नए नोटों पर रिजर्व बैंक के गवर्नर संजय मल्होत्रा के दस्तखत होंगे। इन नए नोटों का डिज़ाइन मौजूदा महात्मा गांधी नई सीरीज के नोटों जैसा ही होगा, यानी इनके रंग, पैटर्न और हिफाजती खुसूसियात मौजूदा नोटों के मुताबिक रहेंगे। आरबीआई ने वाज़ेह किया है कि पहले जारी किए गए तमाम पुराने 100 और 200 रुपए के नोट भी गर्दिश में रहेंगे और इन्हें कानूनी टेंडर समझा जाएगा। ये कदम नकदी की फराहमी को बरकरार रखने और बैंककारी के निज़ाम में इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के मकसद से उठाया गया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी ने इत्तला दी है कि बाज़ वजूहात की बिना पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का 13 मार्च को होने वाला धरना अब 17 मार्च को होगा। उन्होंने इस सिलसिले में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा है कि पहले यह धरना 10 मार्च को होना था, जिसे तब्दील करके 13 मार्च को किया गया, लेकिन कई वजह की बिना पर अब धरना 17 मार्च को होगा। इस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए उन्होंने तमाम लोगों से शिरकत की अपील की। उन्होंने कहा कि 5 को और मुसलमानों की जानिब से वक्फ तरमीम बिल के खिलाफ मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी को ईमेल भेजने और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और मुमताज़ कौमी और रियासती सतह की मुस्लिम तंजीमों और अहम अफराद की वसी नुमाइंदगी के बावजूद हुकूमत ने न सिर्फ अपने मौक़िफ़ पर नज़रसानी करने से इनकार किया है, बल्कि इस बिल को मज़ीद सख्त और मुतनाज़ा बना दिया है। ऐसा लग रहा है कि राजस्थान के वज़ीर आला भजन लाल बराह रास्त बीजेपी की आला लीडरशिप से पंगा ले रहे हैं, क्योंकि उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को अपना पसंदीदा अदाकार बताया। यह बात उन्होंने यार दोस्तों की किसी महफिल में नहीं बल्कि मीडिया के सामने कही, जिसके बाद बीजेपी लीडरशिप की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आने की तौक़े की जा रही है। उन्होंने जयपुर में मुनक़िदा फिल्म अवार्ड तकरीब आइफा में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू के दौरान ये बात कही। इनसे मीडिया वालों ने पूछा कि आपका फेवरेट अदाकार कौन है। इसके जवाब में उन्होंने बड़ी मायने-ख़ेज़ मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, इनके तो एक ही पसंदीदा अदाकार हैं और वो हैं वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। इस जवाब पर ख़ुद मीडिया वाले भी परेशान हो गए, लेकिन सीएम इसके बाद वहां नहीं ठहरे बल्कि निकले और चले गए। यह खबर आम होने पर राजस्थान कांग्रेस के सदर गोविंद सिंह डोटासरा ने रद्द-ए-अमल में कहा कि हम तो ये बात एक अरसे से कह रहे हैं कि मोदी जी बहुत अच्छे एक्टर हैं। चलो अच्छा हुआ कि बीजेपी वालों के समझ में ये बात आ गई और वो इसका एतराफ़ भी कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में शिद्दत पसंद लीडरान के मुतनाज़ा बयानात का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ताज़ा मामले में उत्तर प्रदेश हुकूमत के वजीर मुमलिकत ठाकुर रघुराज सिंह का एक मुतनाज़ा बयान सामने आया है। होली और जुमा एक ही दिन पड़ने के तनाजुर में उन्होंने नाज़िबा तबसरा करते हुए कहा है कि सफ़ेद टोपी पहनने वालों को चाहिए कि अगर वो नमाज के लिए घरों से निकलें तो तरपाल का हिजाब पहन लें। इसी तरह बीजेपी की रुकने असेंबली कैतकी सिंह ने भी एक मुतनाज़ा बयान दिया है और कहा है कि बलिया ज़िले के मेडिकल कॉलेज में मुसलमानों के इलाज के लिए अलग इंतज़ाम होना चाहिए। हालांकि इन लीडरान के इस बयानात पर एतराज़ात का सिलसिला भी शुरू हो गया और ऐसे बयानात को मुल्क की सालिमियत के लिए खतरा बताया जा रहा है। उत्तर प्रदेश हुकूमत के महकमा मेहनत व रोजगार के वजीर मुमलिकत रघुराज सिंह ने अपने बयान की वजाहत करते हुए कहा है कि जिस तरह होली के मौके पर मस्जिद को तरपाल से ढांप दिया जाता है और औरतें हिजाब करती है, इसी तरह सफ़ेद टोपी के साथ तरपाल का हिजाब पहनकर नमाज पढ़ने के लिए घर से निकलें, वरना घर में ही नमाज पढ़ें। वजीर ने कहा कि इससे टोपी, सफ़ेद कपड़ों के रंगों और गुलाल से बचा जा सकता है। हैरानी की बात यह है कि वजीर रघुराज सिंह ने मजीद खबरदार किया कि होली के त्यौहार में खलल डालने की कोशिश करने वालों के पास महदूद मुतबादिल रास्ते हैं, या तो वो जेल जाएं, रियासत छोड़ दें या फिर अपना नाम यमराज के पास लिखवा लें। रघुराज सिंह ने यह बयान अलीगढ़ में एक प्रोग्राम के दौरान दिया है। दिल्ली के लक्ष्मी नगर में हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला 34 साल को शरपसंदों ने हुजूमी तशद्दुद का निशाना बनाया। मामला गुज़िश्ता रोज उस वक्त पेश आया जब हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला लक्ष्मी नगर में वाक़ नवाब अख्तर के घर से इनके बच्चों को कुरान शरीफ पढ़ाकर वापस अपने घर आराम पार्क जा रहे थे।
تفصیلات کے مطابق جب حافظ محمد عبداللہ نے اپنے گھر جا رہے تھے، راستے میں کچھ شرپسندوں نے انہیں روک لیا اور کہا کہ تم لوگوں کا یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ شرپسندوں نے مذہب مخالف نعرے لگائے اور انہیں کٹ ملا کہہ کر ان پر لات اور گھونسوں سے حملہ کیا، جس سے وہ زخمی ہو گئے اور قریبی اسپتال میں ان کا علاج کرایا جا رہا ہے۔ حافظ محمد عبداللہ نے تھانہ لکشمی نگر میں تحریری شکایت درج کرائی اور شرپسندوں کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا، لیکن تقریباً 36 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی پولیس نے ابھی تک کوئی FIR درج نہیں کی۔ نواب اختر نے کہا کہ پولیس اس معاملے کو سنجیدگی سے لے اور قصورواروں کے خلاف FIR درج کرے اور ملزمین کو جلد از جلد ان کو قانون کے دائرے میں لائیں، لیکن پولیس مستعدی نہیں دکھا پا رہی ہے۔ ناظرین، سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ تلنگانہ کے ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرمارکا نے حکومت کے مشیر برائے اقلیت و کمزور طبقات محمد علی شبیر کے ہمراہ چیف منسٹر کی دعوت افطار اور ریاست کی 815 مساجد میں حکومت کی دعوت افطار کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ مریض کے صدر فہیم قریشی، اسپیشل سیکریٹری اقلیتی بہبود تفسیر اقبال IPS اور ڈائریکٹر اقلیتی بہبود یاسمین بادشاہ IAS اجلاس میں شریک تھے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ لال بہادر اسٹیڈیم میں چیف منسٹر کی دعوت افطار کا 21 یا 22 مارچ کو انعقاد عمل میں آئے گا۔ اعلیٰ اختیاری کمیٹی نے ائمہ معززین کے 3 ماہ کے اعزازیہ کے بقایا جات کے لیے 21 کروڑ روپے جاری کرنے کا فیصلہ کیا۔ محمد علی شبیر نے کہا کہ حکومت ائمہ معززین کے اعزازیہ کو ہر ماہ جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ریاست میں حیدرآباد اور دیگر 11 اضلاع کی 815 مساجد میں حکومت کی جانب سے دعوت افطار کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کے تحت ہر مسجد کو 1 لاکھ روپے جاری کرنے سے اتفاق کیا گیا ہے۔ مقامی ارکان اسمبلی سے مشاورت کے ذریعے مساجد کا انتخاب کیا جائے گا۔ ہر مسجد میں بڑی تعداد میں روزہ دار شرکت کریں گے۔ ریاست تلنگانہ میں حکومت کے احکامات کے مطابق 15 مارچ سے اسکول کے اوقات کا صبح 8 بجے سے 12:30 بجے ہو جائیں گے اور 23 اپریل یعنی تعلیمی سال کے آخری دن تک یہ وقت رہے گا۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد اضلاع میں دھوپ اور گرمی کی شدت میں اضافے کے پیش نظر محکمہ تعلیم نے 15 مارچ سے نصف یوم اسکول کے احکام جاری کیے اور ان احکام پر عمل کے سلسلے میں محکمہ تعلیم کے عہدیداروں کو سخت ہدایت جاری کی گئی۔ کہا گیا کہ تمام اسکولوں کے انتظامیہ کو پابند بنایا جائے کہ وہ احکامات کے مطابق اسکول کے اوقات کار رکھیں اور 12:30 بجے اسکول کو چھٹی دے دیں، جس میں کوتاہی نہ کریں، کیونکہ موسمی صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ ایڈن گارڈن کنگ کوٹھی پر آئیڈیل انفارمیشن سینٹر فار ڈسیبلڈ کی دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان و نیوز ایڈیٹر سیاست نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور خطاب کیا۔ وزیر کے آئیڈیل انفارمیشن سینٹر فار ڈسیبلڈ اعظم پورہ جماعت اسلامی کی جانب سے معذور طلباء و طالبات کے لیے سال 2006 میں قائم کیا گیا ادارہ ہے، جس کا مقصد قوت سماعت و قوت گویائی اور بینائی سے محروم بچوں کے علاوہ ذہنی طور پر معذور بچوں کو دینی و عصری تعلیم سے ہم آہنگ کرنا اور انہیں بھی سماج میں برابر کا مقام دلانا ہے۔ یہ ادارہ ملت کے ایسے بچوں کو جو جسمانی اور ذہنی طور پر معذور ہیں انہیں دینی و دنیاوی تربیت فراہم کر رہا ہے، جس میں کمپیوٹر اور دیگر فنی تربیت بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ ان بچوں کی ہر طرح سے کاؤنسلنگ اور تربیت کی جاتی ہے۔ چنچل گوڑا پرنٹنگ پریس تا سنتوش نگر IS سدن فلائی اوور کی تعمیر کا کام دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اراضیات کے حصول اور مختلف وجوہات کے بعد اس برج کے کام کو روک دیا گیا تھا۔ 3 کلومیٹر طویل 4 لین کے اس اسٹیل برج کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد چنچل گوڑا سعید آباد IS سدن سنتوش نگر مادنا پیٹ منڈی کرما گوڑا اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں ٹریفک مسئلے کی یکسوئی ہوگی۔ بلدی حکام نے بتایا کہ اس برج کی تعمیر کے لیے 149 جائیدادوں کے حصول کی نشاندہی کی گئی تھی، جس میں سے 126 حاصل کر لی گئی ہے۔ 23 جائیدادیں بشمول مذہبی مقامات کے حصول میں دشواری ہو رہی ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے نریندر مودی کی زیر قیادت BJP حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ اس حکومت نے اقلیتی بہبود کے بجٹ میں سال در سال کمی کرتے ہوئے ہر سال اقلیتوں کو دھوکہ دے رہی ہے۔ سال 2023-24 میں اقلیتی بہبود کے بجٹ کے تحت 3097 کروڑ روپے الاٹ کیے گئے تھے۔ وزارت امور اقلیتی بہبود نے اس میں سے 2060 کروڑ روپے واپس کر دیے، صرف معمولی فنڈز کا استعمال کیا۔ 2024-25 مالی سال میں بھی اسی طریقہ کار پر عمل آوری کی جا رہی ہے۔ اسی نے کہا کہ حکومت نہیں چاہتی کہ مستحق اقلیتی طلباء کو طلب کے مطابق اسکالرشپ جاری کیے جائیں۔ 2007-8 سے اسکالرشپس کی 3 اسکیمات پر نظر ثانی نہیں کی گئی ہے۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے لوک سبھا میں مرکزی بجٹ پر مختلف محکمہ جات کے مطالبات زر پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ ریاست کی اہم اپوزیشن جماعت BRS نے آج سے شروع ہونے والے اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے پیش نظر ایوان میں حکومت کو گھیرنے کا منصوبہ تیار کیا۔ اسمبلی کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے تلنگانہ بھون میں BRS کے ارکان اسمبلی اور ارکان کونسل کے ساتھ BRS لیجسلیٹو پارٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ پارٹی سربراہ اور سابق چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کی صدارت میں منعقدہ اس اجلاس میں کانگریس حکومت کی 15 مہینوں کی کارکردگی پر تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ BRS ذرائع کے مطابق سربراہ چندر شیکھر راؤ نے
ارکان مقننہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس پارٹی نے اسمبلی انتخابات سے قبل عوام سے 6 ضمانتوں کا وعدہ کیا تھا، لیکن 1.5 سال کا عرصہ ہونے کے باوجود 6 ضمانتوں کو پورا نہیں کیا گیا۔ انہوں نے پارٹی کے ارکان مقننہ پر زور دیا کہ وہ کانگریس کی 6 ضمانتوں کو ایوان میں اٹھاتے ہوئے ان پر عمل آوری کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالیں۔ سینئر کانگریس قائد و حلقہ نامپلی انچارج فیروز خان نے MLC انتخابات میں پارٹی کی جانب سے نامزد کیے گئے 3 امیدواروں کے انتخاب پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ پارٹی قیادت کا یہ فیصلہ وفادار اور حقیقی کانگریسیوں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ وجے شانتی اور شنکر نائک کی کانگریس پارٹی کے لیے کیا خدمات تھے؟ گزشتہ 10 سال کے دوران یہ لوگ کہاں تھے؟ سابقہ حکومت کے خلاف احتجاجی پروگراموں، دھرنا ریلیاں، پولیس کی گرفتاریاں، پولیس کی لاٹھیاں کھائے، اس وقت یہ لوگ کہاں تھے؟ کس بنیاد پر انہیں MLC کے لیے نامزد کیا گیا؟ پارٹی قیادت کے اس فیصلے سے وفادار کانگریس کارکنوں میں ناراضگی اور مایوسی پائی جا رہی ہے۔ فیروز خان پارٹی کے اس فیصلے پر اپنے رد عمل کا اظہار کر رہے تھے۔ جہاں تک مسلم امیدوار کو نظر انداز کرنے کا سوال ہے، اس میں مذہب کی بنیاد پر بات نہیں کرتے۔ کانگریس قیادت کو نامزد کرنا تھا تو وفادار اور حقیقی کانگریسیوں کو کرنا تھا، جنہوں نے 10 سال تک کانگریس کو اقتدار میں واپس لانے کے لیے کئی قربانیاں پیش کی ہے۔ فیروز خان نے کہا کہ جہاں تک مجھے MLC دینے کا سوال ہے، میں عہدے کے لیے کسی کے پیر نہیں پڑوں گا۔ میری پارٹی کے لیے خدمات اور کارکردگی کی بنیاد پر دعوے دار ہوں۔ اگر عہدے کے لیے پیر پڑنا ہی ہے تو میں اپنے حلقے کے عوام کے پیر پڑوں گا، جنہوں نے نامپلی حلقے میں مجھے سیاسی طاقت بخشی ہے، اور میں اپنے حلقے کے عوام کی خدمت کا سلسلہ جاری رکھوں گا، مجھے عہدہ ملنے یا نہ ملے۔ میں نے گزشتہ 10 سال میں پارٹی کے لیے کیا کیا، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ پرانے شہر حیدرآباد میں حیدرآباد میٹرو ریل کی راہداری پر جائیدادوں کے حصول کے ساتھ سلطان شاہی کے آگے راہداری کی جائیدادوں پر نشانات لگائے جانے لگے ہیں، اور شالی بنڈا علی آباد سے انجن بولی جانے والی راہداری پر بھی جائیدادوں پر میٹرو ریل حکام اور حصول جائیداد کے ذمہ دار حکام سے نشاندہی کر کے نشان لگائے جانے لگے ہیں۔ مہاتما گاندھی بس اسٹیشن املی بند تا چندران گٹا میٹرو ریل راہداری کو منظوری کے بعد میر عالم سڑک پر جائیدادوں کے حصول اور انہدامی کارروائیوں کا آغاز ہو چکا ہے، اور تیزی سے اس راہداری پر انہدامی کارروائی جاری ہے۔ حیدرآباد میٹرو ریل عہدیداروں کے مطابق راہداری پر مرحلے وار انداز میں جائیدادوں کے حصول اور انہدام کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ابتدائی مرحلے میں دارالشفا تا سلطان شاہی حصول جائیداد کے اقدامات کیے جا چکے ہیں، اور اب تک جو جائیدادیں حاصل کی گئی ہیں ان میں دارالشفا، منڈی میر عالم، اعتبار چوک، کوٹلہ علیجہ، بی بی بازار چوراہا، مغل پورہ اور سلطان شاہی کے قریب جائیدادوں کو حاصل کر کے انہدامی کارروائی کی جا چکی ہے، اور اب ہری بولی، شالی بنڈا، علی آباد، انجن بولی کی جائیدادوں کی نشاندہی کی جانے لگی ہے۔ اس راہداری کے دوسرے مرحلے میں جائیدادوں کی نشاندہی کی تکمیل کے ساتھ ماہ رمضان کے بعد منڈی میر عالم، اعتبار چوک، کوٹلہ علیجہ اور مغل پورے کی سڑک پر جائیدادوں کے حصول و انہدامی کارروائیوں میں تیزی لائی جائے گی، کیونکہ کئی جائیداد مالکین نے ماہ رمضان کے بعد انہدام کی خواہش کی ہے۔ آئندہ مہینے میں اس راہداری پر انہدامی کاموں کے ساتھ تعمیری کاموں کے آغاز کا بھی میٹرو ریل کی جانب سے جائزہ لیا جا رہا ہے، تاکہ مہاتما گاندھی بس اسٹیشن املی بند سے اس راہداری کو مربوط کرنے کا عملی آغاز کر کے پلرز کی تعمیر کو یقینی بنایا جا سکے اور کاموں کو معینہ مدت میں مکمل کیا جا سکے۔